दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी से मजदूर सहाफ़ी के ज़राए से खबरें, मालूमात और उन पर हमारा तज्जिया और तबसरा। आज की इस वक्त की सबसे बड़ी और लेटेस्ट डेवलपमेंट। जी हाँ, सच को चाहे 7 पर्दों में छुपा लिया जाए, एक ना एक दिन वो ज़रूर सामने आकर रहता है, क्योंकि रब ताला की ज़ात का वादा है कि आखिरी फतह हमेशा हक और सच की होती है। और आज बड़े लंबे अरसे बाद सिर्फ 26 सेकंड्स की वीडियो ने यह राज खोल दिया है कि मरियम नवाज साहिबा आखिरकार वज़ारत आला के ओहदे तक कैसे पहुंची हैं, कितनी बड़ी कीमत उनकी जानिब से अदा की गई। और सिर्फ 26 सेकंड की ये एक शर्मनाक वीडियो जो उस वक्त वायरल हो रही है जब इस वक्त एक बार फिर जो है वो फार्म 47 की हुकूमत के हवाले से आलमी सतह के ऊपर कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट आ चुकी है, जो सवाल उठा रही है कि इलेक्शन हारने के बावजूद फार्म 47 पर मरियम नवाज और पूरी नून लीग को आखिरकार क्यों जितवाया गया। ये 26 सेकंड की वीडियो आपको तमाम तर राज खोलकर बताएगी। और 26 सेकंड की इस वीडियो ने इस राज खोलने के बाद शरीफ खानदान की जो सारी सियासत है उसका अमली तौर पर जनाजा निकाल कर रख दिया है। सवालात हो रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को लंदन का हंगामी दौरा क्यों एक बार फिर करना पड़ा है। मरियम नवाज साहिबा की जानिब से गुल खिलाने के बाद नवाज शरीफ को दौरा लंदन की हाजत क्यों कर उन्हें जो है वो पड़ी, क्यों कर उन्हें जो है वो ये हाजत महसूस हुई है। और नून लीग के एक साबिक रहनुमा ने भी तकरीबन 1 से 1.5 मिनट के क्लिप के अंदर कुछ ऐसे सच निकाल कर उन्होंने पाकिस्तानी अवाम के सामने रख दिए हैं जो ये बताते हैं कि इलेक्शन से पहले 2 जर्नैलों के साथ कैसे खुफिया मुलाकातें होती रही, कैसे उन्हें खुश किया गया अहम तरीन पोस्ट के ऊपर जो जर्नैल थे, और किस तरह से इन तमाम तर चीजों को छुपाया गया। लेकिन आखिरकार इस 26 सेकंड की वीडियो ने वायरल होना था और मखसूस अकाउंट से ये वीडियो आज इस वक्त क्यों वायरल हो रही है, यानी 15 सितंबर की रात और 16 सितंबर की सुबह हासिल होने वाली जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, जो ताज़ा तरीन मालूमात हैं, जो ताज़ा तरीन कैलकुलेशंस हैं, वो ये बता रही हैं कि जनाब इस वक्त तक 15 और 16 सितंबर की दरमियानी शब जो मौसूल होने वाली जब से ये वीडियो वायरल हो रही है उसके मुताबिक जो इतलात हैं इसे हजारों लोग जो है वो रीट्वीट कर चुके हैं। और लेकिन ये वीडियो है क्या जनाब इस वीडियो के अंदर खोलकर तमाम तर चीजें मुकम्मल तौर पर वाज़ेह कर दी गई हैं। उससे 26 सेकंड के उस क्लिप की जो मदद है वो एक और वीडियो भी करती है। ये दोनों चीजें हम आपके सामने रखेंगे। मरियम नवाज साहिबा का बयान आया आज के, मैं नाकदीन की बेबसी समझती हूं, और मरियम नवाज साहिबा के इस बयान के बाद ये मखसूस वीडियो वायरल होना शुरू हुई। कहा यह जा रहा है कि जनाब चंद दिन पहले मरियम नवाज साहिबा का जो मखसूस सफा था वो फट चुका है, जिसके मुताल्लिक दावा किया जा रहा है कि जनाब सेम पेज अब नहीं रहा, इसलिए नवाज शरीफ साहब को लंदन जाना पड़ा। मामला जनाब कुछ यूं है कि मियांवाली में जो है वो एक तकरीब थी और वहां पर मरियम नवाज साहब ने कहा कि मैं नाकदीन की बेबसी समझती हूं, मैं नवाज शरीफ की बेटी हूं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगी। वो वीडियो हम आपके सामने रखते हैं जो मौसूफा ने कहा कि वो किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे। और चंद दिन पहले क्योंकि परवेज इलाही साहब ने तनकीद की थी कि गुजरात का इन्होंने क्या हाल कर दिया है, तो अब वो कह रही हैं कि तनकीद करना बड़ा आसान है, मेहनत करना मुश्किल है, काम करना पड़ता है। सबसे ज्यादा सूरत हाल जो है वो बकौल उनके गुजरात में खराब है। हम दिन रात जो है वो काम कर रहे हैं और बाकी सूबे में ना सीएम काम करता है ना सिस्टम काम करता है। मैं नवाज शरीफ साहब की बेटी हूं, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊंगी। जब तनकीद मैं सुनती हूं तो मुझे हैरत होती है कि मुझ पर क्यों तनकीद हो रही है, मुझे अपने नाकदीन की बेबसी समझ आती है। इस पर उन्होंने एक मुस्कुराहट भी दी बड़े पुरस्कार अंदाज में, जो जनाब जब तनकीद सुनती हूं तो हैरानी होती है। काम करने वाले तनकीद करते हैं कि सीएम जो है वो काम कर रही है, हालांकि जो काम इस सैलाब की सूरत हाल में मरियम नवाज साहिबा की जानिब से सामने आए हैं उनका अंदाजा तो आपको लगा ही चुके हैं। किस तरह से इस हुकूमत को बड़े बड़े कालम निगारों ने टिकटॉक की हुकूमत भी करार दे दिया, किस तरह से जो लोग अमली तौर पर फील्ड के अंदर जो साफी कवरेज करने गए उनका पीछा किस तरह से मखसूस लोगों की जानिब से किया जा रहा था, किस तरह से टेलीफोन कॉल्स चल रही थी, किस तरह से जनाब बताया जा रहा था कि फलां जगह मीडिया पहुंचने वाला है, आप एक फौरन ड्रामा स्टेज कर दें। ड्रामा स्टेज होने के बाद क्या कुछ होता रहा वो भी आपके सामने है। लेकिन इस तरह की जो टिकटॉक हुकूमत है वो उन मखसूस हलकों को सूट करती है जिन मखसूस हलकों को जनाब फायदा पहुंचाया गया मरियम नवाज साहिबा की जानिब से, और फिर उनकी जानिब से भी मरियम नवाज साहिबा को फायदा पहुंचाया गया, जो कि ये 26 सेकंड की वीडियो जो आगे चलकर हमको दिखा रहे हैं, बल्कि 1 मिनट से लेकर 1.5 मिनट के दरमियान भी एक जो है वो क्लिप है वो भी जनाब आपको हम दिखाने जा रहे हैं। ये तमाम तर चीजें खोलकर वाज़ेह करती हैं कि जनाब क्या मजबूरियां रही होंगी, क्या तरीका कार रहा होगा, किस तरह से जनाब ये डील हुई, किस तरह से ये लंदन डील बनी, और अब लंदन प्लान 2 जब बनाया जाएगा तो क्या फिर दोबारा से इस किस्म के शर्मनाक इकदाम की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इमरान खान साहब तो नहीं मान रहे डील के लिए, किसी सूरत वो तैयार नहीं है। इमरान खान साहब एनआरओ देने के लिए किसी सूरत तैयार नहीं है। और ऐसे हालात के अंदर, ऐसे मामलात के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब जब भागम भाग लंदन पहुंच रहे हैं, मरियम नवाज साहब इस किस्म के बयान दे रही हैं कि जनाब मैं नवाज शरीफ साहब की बेटी हूं, किसी के आगे जो है वो हाथ नहीं फैलाऊंगी। फिर कुछ सवाल उठते हैं कि आखिरकार कौन सा ऐसा मामला है जिसके लिए एक बार फिर जो है वो उन्हें हाथ फैलाने पड़ रहे हैं। हालांकि
یہ جو ان کی وائرل ویڈیو ہے یہ بتاتی ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے اس سے پہلے جو کام کر چکی ہیں، شاید اب اگر وہ اس سے ہٹ کر بھی کوئی کام کریں تو وہ شاید ان کے سامنے جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوگا. وہ شاید یہ پاکستانی عوام کے سامنے رکھنا چاہ رہی ہیں کہ نہیں جناب، میں کیونکہ نواز شریف صاحب کی بیٹی ہوں تو میں نے زندگی میں کبھی کوئی اس قسم کا کام نہیں کیا. لیکن کیا کہا جائے کہ سوشل میڈیا، کیا کہا جائے کہ پاکستانی عوام، کیا کہا جائے کہ جناب ماضی، یاد ماضی جو ہے وہ عذاب ہے. یار اب میں آپ کے سامنے ایک آڈیو ویڈیو کلپ رکھتا ہوں، اور موصوف کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ سے خفیہ ملاقات کے لیے مجھے نواز شریف اور مریم نواز نے بھیجا اور کہا کہ شہباز شریف صاحب کو بھی نہ بتانا، ہمارے خاندان کے اندر کسی کو نہ بتانا. اور اس انکشاف نے کے بعد جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کا ایک مشہور زمانہ انٹرویو بھی جو ہے وہ یاد آ گیا جو انہوں نے آسان راستے کے حوالے سے ذکر کیا تھا. میں پہلے جناب آپ کو آڈیو سنا جو آپ نے باجوہ صاحب کے ساتھ کی، جو ڈی جی ایس پی آر نے ایک پریس ریلیز جاری کی کہ اگر جیسے مریم نواز نے کہا تھا کہ نہیں ملیں گے آئندہ، انہوں نے کہا ویڈیو بڑی تیزی کے ساتھ سب کیا کرنے ملنے آئے تھے، تو وہ ملاقات بھی آپ کی لیڈرشپ کی مرضی سے ہوئی تھی لیکن شہباز صاحب کو پسند نہیں آئی تھی. از دیٹ ٹرو؟ لیڈرشپ میں میں واضح کر دوں، صرف 2 شخص تھے جن کو پتا تھا، مریم نواز اور نواز شریف کو. اور بالکل یہ کہا بھی گیا تھا مجھے کہ یہ obviously this is highly secretive meeting اور اس کا کسی کو بھی نہیں پتہ چلنا چاہیے، نہ میری فیملی کو نہ کسی اور کو. تو میں نے اسی کے حساب سے، اور میں نے وضاحت کے طور پر، بیکاز ان دنوں وہ بالکل شہباز شریف نہیں چاہتے تھے کہ ہم یہ ٹکراؤ کی سیاست کریں، اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ محمد زبیر از دا رانگ پرسن جس کو آپ آگے کر رہے ہیں. تو مجھے خاص طور پر ان کو نہ بتانے کا کہا گیا تھا. اب جب وہ بعد میں جب سب کچھ سامنے آیا تو obviously شہباز شریف نے یہ میرے سے سوال پوچھا کہ I am the president of the party, why did you not tell me؟ اور میں ٹی وی پر ISPR چیف کو دیکھ رہا ہوں اور وہ بتا رہے ہیں کہ محمد زبیر آئے تھے اور نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے، اور 4 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی اور پھر 3 گھنٹے کی میٹنگ ہوئی. تو ساری ڈیٹیلز ISPR چیف نے بتا دی تھی. اب میں نے ان کو یہی کہا تھا شہباز صاحب کو کہ جی یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. تو میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ جی اس میں میرا قصور نہیں ہے، آپ میاں صاحب سے بات کریں. میں ابھی بھی مڑ کے اگر دیکھتا ہوں کہ اگر مجھے آج دوبارہ موقع ملتا تو میں بالکل کبھی بھی نہ جاتا اس میٹنگ. کیسے کیسے جناب جرنیلوں کو خوش کیا جا رہا تھا. قمر جاوید باجوہ صاحب اور سابقہ ڈی جی ایس پی آر صاحب دونوں کے حوالے سے محمد زبیر صاحب اس کے اندر ذکر کر رہے ہیں کہ کیسے کیسے نواز شریف نے اور مریم نواز صاحبہ نے ان دونوں جرنیلوں کو خوش کرنے کے لیے ان کے پاس انہیں بھیجا تھا، کیا کیا طریقہ اس کے لیے اختیار کیا گیا. شہباز شریف صاحب کو نہیں بتایا گیا، اور یہ سب کچھ عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے اس دور میں ہو رہا تھا. آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ اگر آج کے جو چندخب وزیر اعظم ہیں جناب ان کو بتائے بغیر یا ان کی مرضی کے بغیر جناب اگر پاکستان تحریک انصاف کے کسی نمائندے سے موجودہ ڈی جی ایس پی آر صاحب اور موجودہ آرمی چیف صاحب 3-3 4-4 گھنٹے کی ملاقاتیں کر لیتے ہیں تو بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی کتنا کچھ شور مچائیں گے، کیا کیا بات کریں گے. لیکن اس معاملے کے اوپر تو انہوں نے نہیں بولنا. اس معاملے کے اندر تو جناب ان کے منہ کے اندر وہ کیا کہتے ہیں، گنگیاں ڈلی ہوئی ہیں. اس معاملے کے اوپر انہوں نے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرنی. یہ تو بھلا ہو کہ جناب مریم نواز صاحبہ نے یہ بیان دیا کہ مجھ پر تنقید کرنے والے سن لیں، میں نواز شریف کی بیٹی ہوں، میں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی. تو اس کے بعد پھر کچھ مخصوص اکاؤنٹ سے اس قسم کی ویڈیوز جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہو گئیں، اس قسم کی آڈیوز سامنے آنا شروع ہو گئیں کہ محمد زبیر صاحب کیا انکشاف کر رہے ہیں. سوالات اٹھنا شروع ہو گئے کہ محمد زبیر صاحب اگر پہلے جو ہے وہ نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کے جو ہے وہ کہنے کے اوپر آرمی چیف صاحب اس وقت کے ان سے پیغام کر سکتے تھے، جناب ان سے ملاقات کر سکتے تھے، ان تک پیغام پہنچا سکتے تھے، اور اس کے بعد پھر ڈی جے ایس پی آر صاحب اس کی ڈیٹیل بتا سکتے تھے. تو اس وقت تو وہ اپوزیشن میں تھے. آج تو جناب ان کے ہاتھ میں وہ کہتے ہیں نا کہ بندر کے ہاتھ میں، اس طرح آج تو ان کے ہاتھ میں اقتدار دیا ہوا ہے جو ہے وہ طاقتور حلقوں نے. تو آج کیا کیا پلان بنتے ہوں گے اس موقع کے اوپر. پچھلی ویڈیو بھی جب میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ اس وقت لندن پلان 2 کا ذکر ہے، اور لندن پلان 2 کے اندر ایک بار پھر کچھ عجیب و غریب قسم کی فرمائشیں ہیں عمران خان صاحب کو لمبا عرصہ تک جیل میں رکھنے کے حوالے سے دونوں طرف سے، اور دونوں طرف سے پھر ان عجیب و غریب قسم کی خواہشیں ایک دوسرے کی پوری کرنے کے اوپر جو ہے، کیونکہ پاکستان میں اس طرح سے کھل کر بات نہیں ہو سکتی تھی تو لندن کا جو ہے وہ وزٹ کرنا پڑا. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ اہم ترین شخصیات آئندہ چند دنوں میں لندن پہنچیں گی اور وہاں پر اہم ترین شخصیات کے درمیان ملاقات ہوگی. لیکن اس سے پہلے مریم نواز صاحبہ کی جناب یہ جو ویڈیو آ گئی ہے نا، وہ جو راستہ وہ استعمال کرتی رہی ہیں، جو راستہ انہیں آتا ہے، پہلے میں بلکہ آڈیو آپ کے سامنے رکھتا ہوں وہ جو بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے، سنیے ذرا. جی راستہ مجھے آتا ہے، وہ راستہ بہت سارے لوگ آج بھی لیتے ہیں، اور وہ راستہ بہت آسان ہے. جی اس میں صرف آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں، اس میں صرف آپ کو اپنی سیلف ریسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے، اس میں صرف آپ کو جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں، اور وہ آسان راستہ ہے. وہ مجھے بھی آتا ہے، بہت اچھے طریقے سے آتا ہے. لیکن مجھے آپ یہ نہ سمجھیں کہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس راستے میں وہ راستہ ان کو آتا ہے. اور اس راستے کے متعلق وہ ذکر کر رہی ہیں ان کے ابا جی نواز شریف، جو راستہ ہمیشہ سے 1982 سے لے کے 18 سال پچھلی صدی کے شامل کر لیں، 25 سال اس صدی کے شامل کر لیں، 43 سال ہو گئے ہیں نواز شریف صاحب کو وہ راستہ استعمال کرتے ہوئے. تو مریم نواز صاحبہ کو بلا وہ راستہ اچھے سے کیوں نہ آتا ہو. 3 مرتبہ وہ رپیٹ کر کے کہہ رہی ہیں بار بار کہ وہ راستہ مجھے آتا ہے. وہ راستہ اس راستے کے اندر ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں، اس راستے کے اندر منت ترلے کرنے پڑتے ہیں، اس راستے کے اندر خوش آمدیں کرنی پڑتی ہیں، اس راستے کے اندر جوتے آپ کو پالش کرنے پڑتے ہیں. یہ مریم نواز صاحبہ فرما
फरमाती हैं कि बहुत सारे लोग आज भी वो रास्ता लेते हैं, वो रास्ता बहुत आसान है, हाथ जोड़ने पड़ते हैं, जूते साफ करने पड़ते हैं, मुझे आता है, अच्छे तरीके से आता है। मैं दोबारा आपको मैं वीडियो भी दिखा देता हूं ताकि लोग कहेंगे जनाब ऑडियो तो आई, वीडियो देखिए, ये गौर से देखिए, बहुत सारे लोग आज भी लेते ये इंटरव्यू दे रही है मरियम, रास्ता बहुत आसान है, उसमें सिर्फ गैर मुल्की वेबसाइट को, टीवी चैनल को, कुर्बान करनी, न्यूज़ को, जी जी, सिर्फ आपको जूते साफ करने पड़ते हैं, वो आसान रास्ता है, वो मुझे भी आता है, बहुत अच्छे तरीके से आता है। लेकिन मुझे आप ये ना समझें कि मुझे अंदाजा नहीं था। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि मरियम नवाज साहबा ने आखिरकार ऐसा क्या काम किया, वो इस रास्ते पर कितना चलकर आगे गईं, इस रास्ते पर चलते चलते उन्होंने क्या कुर्बानियां दी, इस रास्ते पर चलते चलते उन्होंने क्या फवायद ऐसे पहुंचाए, इस रास्ते पर चलते चलते उन्होंने क्या वादे किए कि वो तो आलमी मुबस्सर मिशन की जो रिपोर्ट है वो ये बता रही है कि जनाब पाकिस्तान तरीके इंसाफ के साथ उस इलेक्शन के अंदर क्या हुआ। तमाम आज़ाद ज़राए की रिपोर्ट ये बता रही है कि नवाज शरीफ साहब हार गए थे, शहबाज शरीफ साहब हार गए थे, मरियम नवाज साहब हार गई थी, पूरी की पूरी नून लीग जो है वो 15 से 20 नशस्तें पूरे पाकिस्तान के अंदर हासिल कर पाई थी। लेकिन फिर वो क्या रास्ता था जो उन्होंने भी इस्तेमाल किया, वो रास्ता फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस्तेमाल किया, रातों रात जनाब नताइज बदले, और कहां 180 नशस्तें, कहां 18 नशस्तें, 180 नशस्तें लेने वाला जेल के अंदर बैठा हुआ है जिसे पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनना था, और 18 नशस्तें लेने वाले जिनकी जमानतें जब्त हो गई थी उनको जनाब पाकिस्तानी अवाम के सरों पर लाकर बैठा दिया गया। लेकिन उसके पीछे एक रास्ता था ना। मरियम नवाज साहबा की ये जो वीडियो है, जिसको बहुत सारे यार दोस्त सोशल मीडिया के ऊपर पूरे का पूरा पाकिस्तान इसको एक शर्मनाक वीडियो ऑडियो लीक करार दे रहा है, ये बड़ी तेजी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें ये तकरीबन 1-1.5 मिनट की जो मोहम्मद ज़ुबैर साहब का भी वीडियो क्लिप है जो कि तमाम तर सूरत हाल वाज़े कर रहा है कि कहां से जनाब इशारा हुआ था, नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहबा क्या कुछ करना चाह रहे थे, कैसे जर्नैलों के साथ खुफिया मुलाकातें हो रही थी, कैसे इमरान खान साहब के साथ प्लान बन रहे थे, इमरान खान के खिलाफ प्लान बन रहे थे। ख्वाजा आसिफ साहब तो अपने पसंदीदा एंकर हामिद मीर साहब के शो के अंदर ये एतराफ़ भी कर चुके हैं कि फैज़ अमीर साहब तो उनके पास 2019 के ज़माने से ही चक्कर लगाना शुरू हो गए थे कि हम जनाब आपके हवाले हुकूमत करेंगे। वो हैरान होते थे तो ये कहते थे पहले पंजाब आपको देंगे, इन्हें समझ नहीं आता था कि कैसे चीज़ें हमारे पास आएंगी, इन्हें बताया जाता था जनाब पहले पंजाब आपको देंगे। अब सबको याद है कि जब उस्मान बुज़दार साहब के खिलाफ एक कैंपेन शुरू कर दी गई थी, कुछ मखसूस यूट्यूबर्स भी इसका हिस्सा थे, और उस वक्त उनको कौन इस्तेमाल कर रहा था, उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से इमरान खान साहब बार बार ये बात वाज़े कर चुके हैं कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो पहला इख्तिलाफ जो इख्तिलाफ था इमरान खान साहब का वो यही था। दूसरा इख्तिलाफ DJSI की तैनाती के ऊपर हुआ था। पहला इख्तिलाफ यही था कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती थी कि इमरान खान साहब उस्मान बुज़दार साहब को ना लगाएं, जब लगा दिया तो वो चाहती थी ना हटाएं, लेकिन इमरान खान साहब ने ये बातें मानने से इनकार कर दिया था क्योंकि उन्हें वो रास्ता नहीं आता था जो कि रास्ता मरियम नवाज साहबा जिस रास्ते का जिक्र कर रही हैं, अच्छे से इस रास्ते के ऊपर उनका पूरे का पूरा खानदान जो है वो चलता रहा, और इत्तलात ये हैं कि एक बार फिर इस रास्ते के ऊपर चलने की कोशिशें मौसूफ नवाज शरीफ साहब की जानिब से जारी हैं। फिर ये सवालात उठ रहे हैं कि अब मरियम नवाज साहबा को क्या कुछ कुर्बान करना पड़ेगा, यानी वोट को इज्जत दो, और भी काफ़ी सारी चीज़ें मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब पहले कुर्बान कर चुके। अब इस रास्ते पर चलते हुए इमरान खान साहब को क्योंकि वो गैर आईनी गैर कानूनी तौर पर जेल में रखना चाहते हैं, दोबारा इक़्तिदार चाहते हैं, इस रास्ते पर चलते हुए क्या क्या कुर्बानियां उन्हें देना पड़ेगी, ये कमेंट बॉक्स के अंदर हर सूरत आपने बताना है।